अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल खैर खैरियत से हूँ। और कल मैं वीडियो नहीं डाल सकी, मेरी थोड़ी मसरूफियात थी। लेकिन जब मैंने आयशा अहमद यानी कि कनाडा वाली आयशा बहन का व्लॉग देखा तो वो बहुत रो रही थी। तो मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही थी, लेकिन मैं मसरूफ़ थी, मैं उनके लिए कुछ भी ना यहाँ पर कह सकी। तो फिर आज मैं थोड़ी मसरूफियात से फ़ारिग हुई हूँ, तो मैंने सोचा आयशा बहन से मैं थोड़ा पूछूं कि वो क्यों इतना रो रही थी। मुझे बहुत दुख हो रहा था कि उनको किसने इतनी तकलीफ़ पहुँचाई है कि वो इतना रो रही हैं बेतहाशा। और उनकी मतलब आवाज़ भी बैठ गई रो रो कर। मतलब बहुत वो दुखी थी, पता नहीं उनके साथ क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। और वो बहुत अपने आप को अकेला फ़ील कर रही थी, कह रही थी बार-बार कि कोई किसी का नहीं होता, रिश्ते बदल जाते हैं, रिश्ते दुःख देते हैं। ये बात तो आयशा जी आपने बिल्कुल ठीक कही है कि रिश्ते बदल जाते हैं, रिश्ते दुःख देते हैं। लेकिन आप जिसने भी आपको तकलीफ़ पहुँचाई है, आप उनके लिए इतना दिल बर्दाश्त ना हो। आप क्यों इतना रो रही हैं, आप क्यों परेशान हो रही हैं। अगर आपको किसी ने कोई तकलीफ़ पहुँचाई है तो अल्लाह ताला उसको खुद देखेगा। आप अपने आप को रिलैक्स फ़ील कराएँ और अपना ख़याल रखें। आप इतना रो रही हैं, आपकी तबीयत भी ख़राब हो सकती है, आपको कुछ भी हो सकता है इतना रोने से। कितना आप परेशान थी, कितना आप रो रही थीं। कोई तो आपको तकलीफ़ पहुँची, ऐसे आकर कोई अपने मतलब यूट्यूब के ऊपर आकर कौन रोता है, कौन इस तरह बेतहाशा परेशान होता है। कोई तो बड़ी वजह है जो आप यहाँ पर आकर रोईं। आप इतना परेशान हुईं और आपके आँसू नहीं थम रहे थे। मेरे दिल को बहुत तकलीफ़ हो रही थी आपका ये देख के हाल के ये आयशा को पता नहीं क्या हुआ है। आयशा जी को किसने तकलीफ़ पहुँचाई है, जिसने भी पहुँचाई है अल्लाह ताला उसका भला करे और उसको देखे कि ये इसने अच्छा नहीं किया है। आपका जो भी रिश्ता है ये आपका ज़ाती मैटर है, आपने यहाँ पर डिस्कस नहीं किया कि आपको किसने परेशान इतना किया कि आप बेतहाशा रोने लग गईं। तो ये तो मैं अब आपसे नहीं पूछ सकती कि आपको ये तकलीफ़ किसने पहुँचाई है। बहरहाल जिसने भी पहुँचाई है, वो इतनी पहुँचाई है कि आप यहाँ पर आकर रोने पर मजबूर हो गई। और आपने सोचा कि मेरी यूट्यूब फैमिली है, मैं अपनी यूवाइटी की फैमिली से अपने ये बातें शेयर करूं और मेरे दिल को कुछ सुकून मिले, कुछ तसल्ली मिले। तो यकीन जानिए आयशा जी, मुझ समेत आपके जितने भी चाहने वाले हैं, आपको प्यार करने वाले हैं, उन सबको ही इतनी तकलीफ़ पहुँची है जितनी आपको तकलीफ़ पहुँची है। मैं बहुत परेशान हुई आपकी ये कैफ़ियत देखकर। मुझे अंदाज़ा है कि अगर कोई रिश्ता तकलीफ़ पहुँचाए तो फिर इंसान कैसा फ़ील करता है, उसके लिए दुनिया ख़त्म हो जाती है। उसे उसे ऐसा लगता है जिसके साथ ये तकलीफ़ गुज़र रही हो। जैसा कि आपने बयान किया अपनी वीडियो में कि मेरा दिल चाह रहा है मैं अपने आप को ख़त्म कर लूँ। नहीं आयशा जी, आप ऐसा सोचिएगा भी नहीं। ऐसा सोचने से भी आपने परहेज़ करना, क्योंकि ये दुनिया दो रंग की है। इसमें अच्छे भी लोग मिलते हैं, बुरे भी लोग मिलते हैं। अपने भी बुरे होते हैं, गैर भी बुरे होते हैं। कहीं पर देखें आप, गैर इतने अच्छे होते हैं कि इंसान अपने जो खून के रिश्ते होते हैं उन पर वो गैर फ़ौक़ियत ले जाते हैं, ठीक है। लेकिन कहीं पर इंसान को कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। कोई दुनिया में ऐसा शख्स नहीं होगा, बंदा या बंदी, कि जिसने अपनों के हाथों या गैरों के हाथों कोई तकलीफ़ ना उठाई हो। इसका मतलब ये नहीं है कि इंसान हिम्मत हार दे और अपनी जान देने के बारे में सोच ले। आपका माशाल्लाह बेटा है, बहू है, पोता-पोती है, आपके हस्बैंड हैं, आपकी वालिदा साहिबा है। आपको उनके लिए जीना होगा, उनके लिए आपको खुश रहना होगा, उनके लिए ही आपको सब कुछ करना होगा। और इंसान कभी-कभी ना चाहते हुए भी अपने रिश्तों के लिए खुश अपने आप को रखता है कि मेरे रिश्ते परेशान हो जाएँगे अगर मैं इसी कैफ़ियत में वक़्त को गुज़ारूँगा या गुज़ारूँगी। तो आयशा जी आप इतनी परेशान ना हो, जो भी आपकी तकलीफ़ है अल्लाह ताला से मैंने बहुत दुआएँ की कि आपकी वो तकलीफ़ दूर हो और आपको अल्लाह ताला सब्र अता करे। जिसने भी आपको जो भी तकलीफ़ पहुँचाई है, बस उसके लिए यही कहा जा सकता है कि आप सब्र करें, हिम्मत करें,
حوصلہ کریں اور آپ اس طرح کی باتیں مت سوچیں کہ آپ اپنی جان لینے کے بارے میں سوچنے پر آ جائیں۔ آپ اتنی اچھی ہیں، آپ لوگوں کو ہنساتی ہیں، آپ اتنی فنی باتیں کرتی ہیں، آپ اتنی پیاری باتیں کرتی ہیں، آپ اتنی اچھی انگلش بولتی ہیں، آپ کینیڈا کی اتنی رئیس عورت ہیں، آپ جاب کرتی ہیں، آپ ماشاء اللہ تعلیم یافتہ عورت ہیں، آپ کوئی ایسی ویسی عورت تھوڑی ہے جو آپ ایسی باتیں سوچ رہی ہیں۔ آپ تو لوگوں کو اتنی اچھی اچھی باتیں بتاتی ہیں، اتنا اچھا سمجھاتی ہیں، اتنا اچھا گائیڈ کرتی ہیں کہ آپ کی باتیں جو ہوتی ہیں، میں آپ کے بلاگ دیکھتی ہوں، دل چاہتا ہے آپ کی باتیں سنتی رہوں، آپ کا بلاگ دیکھتی رہوں۔ آپ اتنی اچھی اچھی فنی باتیں کرتی ہیں، اتنی پیاری باتیں کرتی ہیں، آپ ہنسنے ہنسانے والی باتیں کرتی ہیں، آپ خوش کرنے والی باتیں کرتی ہیں۔ آپ نے آج جب یہ رو کر ایسی باتیں کی تو بہت میرے دل کو دل سے دل تکلیف پہنچی۔ آپ یقین جانیے گا مجھے بہت دکھ ہوا آپ کے اس طرح رونے پر۔ میں آپ کی بہن ہوں، میں آپ کو اپنی بہن سمجھتی ہوں۔ شروع دن سے جب سے میں نے آپ کو دیکھا، آپ اپنے پچھلے ولاگ اٹھا کے دیکھیں، میرے دیکھیں اٹھا کر، میں نے کہیں بھی آپ کو کچھ نہیں کبھی غلط کہا، میں نے ہمیشہ آپ کی رسپیکٹ کی ہے۔ پتہ نہیں کیا ہے نا کہ ہوتا ہے نا کوئی خود بخود کوئی کسی کو اچھا لگنے لگ جاتا ہے، کوئی بہت پیارا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح میری کیفیت تھی کہ جب میں نے آپ کو دیکھا تھا آپ مجھے اچھی لگنے لگی تھی، آپ کے خلاف میں ایک لفظ بھی نہیں بول پاتی تھی، مطلب بہت آپ مجھے پسند ہے، بہت آپ مجھے اچھی لگتی ہیں۔ آپ کو ہم لوگوں کے لیے جس طرح میں آپ کو پیار کرتی ہوں، اس طرح اور بہت سارے لوگ بھی آپ کو پیار کرتے ہیں۔ ہم سب لوگوں کے لیے آپ کو جینا ہوگا، ہنسنا ہوگا، خوش رہنا ہوگا۔ آپ ایسا کچھ بھی نہیں سوچیں گی جیسا کہ آپ اپنے ویڈیو کے دوران کہہ رہی تھی۔ آپ کے ساتھ جو بھی ہوا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ بس آپ آئندہ جو ویڈیو بنائیں اس طرح کی رونے کی نہیں بنائیے گا۔ میرے دل کو بہت تکلیف پہنچی ہے، میں دل سے رنجیدہ ہوں، اور میں نے آپ کے لیے بہت ساری دعائیں کی ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دنیا کی ہر نعمت عطا کری ہے۔ آپ اتنے اچھے شہر میں رہتی ہیں، اتنے اچھے ملک میں رہتی ہیں۔ کینیڈا میں رہنا آسان بات نہیں ہوتی، آپ جاب کرتی ہیں ماشاءاللہ، آپ کا اتنا پیارا گھر ہے، آپ ہنستے کھیلتا، آپ کا ایک فیملی ہے، مطلب آپ بہت ماشاءاللہ اس وقت لکی عورت ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو حاسدین کے حسد سے محفوظ رکھے۔ اور پھر میں اب یہاں پر اسما جی سے تھوڑی بات کروں گی کہ اسما جی کا میں شکریہ ادا کروں گی۔ اسما بیٹا، آپ نے مجھے اتنی عزت دی، آپ نے میرے اتنا حوصلہ افزائی کی کہ میری ویڈیو آپ نے اپنے چینل پر شیئر کی، اپنے دیکھنے والوں کو دکھائی، چاہنے والوں کو دکھائی، مجھے بہت اچھا لگا۔ اسما بیٹا، آپ نے مجھے اتنی رسپیکٹ دی، اتنی عزت دی، جبکہ ماضی میں ہم نے بہت کچھ ایک دوسرے کے ساتھ کیا تھا، لیکن چھوڑیں ماضی کو، کیا یاد کرنا، اب تو ہم بہت اچھے دوست ہیں۔ آپ میری بیٹیوں جیسی ہیں، آپ نے مجھے عزت دی جس کے لیے میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گی۔ اور میں نے آپ کے لیے یہاں پر اگر کچھ بولا ہے تو یہ میرا حق بنتا تھا، کیونکہ ہم ریئیکشن چینل والے ایک دوسرے کے ساتھی ہیں۔ اگر ایک کو تکلیف پہنچے گی تو سمجھو ہم سب کو ایک جیسی تکلیف پہنچنی چاہیے۔ تو میں نے کوئی بڑی بات نہیں کی آپ کے لیے بول کر۔ آئندہ بھی آپ کو ضرورت پڑی تو میں آپ کے حق میں یہاں پر بات انشاءاللہ لازمی کروں گی۔ لیکن مجھے بہت خوشی ہوئی، دل سے خوشی ہوئی کہ آپ نے میری ویڈیو کو اپنے چینل پر لگایا اور مجھے اتنی عزت دی، جس کے لیے میں بار بار آپ کا شکریہ ادا کر رہی ہوں۔ بیٹا اللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوش اور آباد رکھے۔ بس میرا ریئیکشن آج یہاں تک ہی تھا۔ مجھے عائشہ جی سے اور اسما بیٹا سے باتیں کرنی تھی تھوڑی سی، تو بس ملتے ہیں کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔